अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की नई रिएक्शन वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। ये रिएक्शन वीडियो मेरी भी है और आपकी भी है, क्योंकि इसमें एक इससे पुरअमन एहतजाज है जो बुनियादी हकूक़ में शामिल होता है। तमाम शहरी इस मुल्क के बराबर हैं और उनको हक़ है कि वो सर्वाइवल करें और सेहतमंदाना और सेहत व जिस्मानी सरगर्मियों में भरपूर उनका मौक़े मैसर आने चाहिए। यही वजह है कि मैं इस तलीमी दरसगाह को बचपन से ही जानता हूँ, जिसके साथ ये ग्राउंड है जिसे हम डूंगी ग्राउंड यानी नेवी ग्राउंड कहते हैं। और ये पहाड़ी वाली ग्राउंड भी हुआ करती थी कि यहाँ पर काले रंग का पहाड़ के पत्थर जो है, जो इस्तेमाल शुदा यानी वो जो कोयला होता था, वो पार्ट्स जो पक जाते थे भट्टी में, वो फिर वहाँ पर आके उसको गिराया जाता। वो पहाड़ी के असरात जब ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आता तो वो पहाड़ी से वो पत्थर उठा के उसमें क्रिस्टल एक ख़ास किस्म की ब्लैक ब्यूटी थी, इतनी यानी वो मैं इनमेरिकल थी, उसमें स्प्रिंकल किस्म की लाइट थी और ब्लैक ब्यूटी थी। उसको फिर उन पहाड़ियों में सजाया जाता था अपनी मोहब्बत के उन तमाम जो एहसासात है उसको गुलवकार लाते हुए। बड़ा पैसा और जो दस्तियाब वसाइल हुआ करते थे उनको इस्तेमाल किया जाता था। अब ये हुआ ऐसे है कि ये ग्राउंड जो है, यहाँ पर ये एक किंगडम है, पैराडाइज़ है इस पूरा इलाका। यहाँ सियासी प्लेयर्स को ऐसा मौक़े मैसर रहे हैं कि जब चाहें वो इस हलके से बआसानी लार्ज यानी वास्ट नंबर ऑफ वोट लेकर जीत सकते हैं। उनको किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं होती। और वो इन मासूम और इन मेहनत कश रेलवे मुलाजमीन, कच्ची आबादी से वाबस्ता अफराद, जो कि मेरा भी खून उनके साथ रगों में दौड़ता है, मेरे एहसासात उनके साथ हैं, मेरे जज्बात उनके साथ हैं। मैंने ये वीडियो देखी, ये क्लिप्स देखे तो मेरा दिल किया कि ये रिएक्शन वीडियो होनी चाहिए। अरबाब इख्तियार से उनकी सिर्फ सिंपल डिमांड है कि इस ग्राउंड को जैसा है वैसा ही रहने दिया जाए, इसका स्टेटस न बदला जाए। और ये जो जिनके हवाले की गई वो तो रेलवे अफसरान आला हुकाम को आगे बढ़कर ख़ुद सोचना चाहिए था कि इस ग्राउंड की हिफाजत और इसको किस तरह प्रोटेक्शन दी जा सकती है एंड प्रिवेंटिंग दीज पीपल कि जो कब्ज़ा माफिया है जो काफ़ी एक दहाइयों से होता रहा है। लेकिन ये इलाका किंगडम रहा है, पैराडाइज़ रहा है सियासी प्लेयर्स के लिए, कि वहाँ यहाँ से एक बड़ा मोहतर नाम इस वक्त मौजूदा जो हमारी नेशनल असम्बली है, सरदार अय्याज सादिक स्पीकर नेशनल असम्बली, वो यहाँ से भारी मार्जिन के साथ इलेक्ट होते रहे। और उनकी खिदमात, उनकी सियासी खिदमात से भी मुझे कोई इख्तलाफ नहीं। इन वोटर्स और इन लोगों, रिहायशियों की सिंपल डिमांड है कि इस ग्राउंड को कब्ज़ा माफिया के हवाले न किया जाए। सेहत व जिस्मानी के असूलों के मुताबिक जो लोगों को थोड़ी बहुत ही सहूलियात मैसर थी इस होप रोड के इलाके, इंजन शेड का इलाका, तमाम इलाके, ये एक बहुत बड़ी पट्टी है शिमाली इलाका जात की। इस शिमाली लाहौर का एक शिमाली इलाका है, नॉर्दर्न एरिया। यहाँ से लोग, नौजवान, हर उम्र, हर तबका फ़िक्र के लोग यहाँ आते। लेकिन एक मैं इसका बैकग्राउंड आगे चल के हम आपको वीडियो में मुख्तलिफ क्लिप्स दिखाएंगे, फिर उसके बाद आगे बात होगी आपसे। एक बार फिर हाजिर खिदमत है अपनी वीडियो में। इस रिएक्शन वीडियो में आप देख रहे हैं कि डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा है एक कानूनी और जमहूरी और पुरअमन, बड़ा ही मुनफरिद अंदाज, और बैनर्स उठाए हुए हैं। और उनकी डिमांड सिर्फ यही है कि ग्राउंड पे जो कब्ज़ा है वो उसे रोक दिया जाए, उसके स्टेटस को जैसे ही रहने दिया जाए एज़ एक जैसे पहले था। तो ये बड़ी ही एक तकलीफ दे और तशवीशनाक बात है कि खेलों के जो हमारे स्पोर्ट्स ग्राउंड हैं, हमारी जो सेहत व जिस्मानी सरगर्मियों के मराकज़ हैं, उनके ऊपर अगर रिहायशी बिल्डिंग्स या कोई कमर्शियल बिल्डिंग्स बनना शुरू हो जाएंगी तो आवाम कहाँ सांस लेंगे? क्या आवाम छतों पर बैठेंगे? क्या आवाम इन तमाम चीज़ों से बालातर होकर उनका मकसद क्या रह जाता है? क्या उनके पास कुछ और है? इसका कोई और हल मौजूद है? आपके पास है तो मुझे बताइएगा। ये लोग होप रोड की सड़कों पर ये डिमांड कर रहे हैं कि हमारे इस ग्राउंड को किसी भी किस्म की कोई जज नहीं पहुंचनी चाहिए। सेहतमंद मुआशरे के लिए ज़रूरी है कि वो इन तमाम सरगर्मी जो दिन भर जो थका देने वाली और घरेलू मामलात भी इस कदर गंभीर होते हैं कि हर इंसान परेशान है।
لاہور کی ریلوے کالونی ہوپ روڈ کے تاریخی گراؤنڈ پر مبینہ قبضے اور کمرشل سرگرمیوں کے خلاف اہل علاقہ سراپا احتجاج۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ گراؤنڈ صرف کھیل کا میدان نہیں بلکہ علاقے کی تاریخ اور نوجوان نسل کے روشن مستقبل کی علامت ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں شبیر حیدر ظفر کی اس رپورٹ۔ تو ناظرین، جیسے شروع میں نے بتایا تھا کہ ہماری نیشنل اسمبلی جو پاکستان کی بڑی اسمبلی ہے، معتبر شخصیات یہاں سے الیکٹ ہو کر وہاں پر براجمان ہیں، اور وہ یہاں سے بھاری نمبر آف ووٹ کی اکثریت کے ساتھ، یہ نہیں کہ چند سو کی لیڈ کے ساتھ، ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے لیڈ دی ہے، اور نون لیگ کا یہ حلقہ گڑھ رہا ہے۔ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کا گڑھ ہوا کرتا تھا۔ حلقہ 94 اس کی تاریخی جو پس منظر ہے، اس بیک گراؤنڈ کو دیکھیں تو اسی گراؤنڈ کے اندر جلسے جلوس بھی کیے گئے ہیں، یہاں پر میٹنگز ہوتی ہیں، کارنرز میٹنگز کرتے ہیں۔ آج کے جو ورکرز ہیں، یہ سیاسی لوگ، اور یہ ورکرز رہائشی ہیں جنہیں درینہ یہاں کے مسائل ہیں۔ سب سے بڑی بات ہے، اگر آپ اس گراؤنڈ کے جو تاریخی پس منظر کو یا اس کی ضرورت و اہمیت کو اگر آپ جانیں گے تو سب سے بڑی کہ واٹ آف دا میجر نیچرل ریسورس آف سوئٹ۔ ہم خود ساری دنیا ادھر کرکٹ کے اتنے نامور لوگ ادھر کھیلے ہیں، عارف بٹ صاحب، مدثر نظر صاحب اور بے شمار عبد القادر صاحب، محمد یوسف صاحب، میں اب مجھے سب کے نام تو نہیں آتے، وہ ادھر سارے کھیلے ہیں۔ ادھر پلے گراؤنڈ ہے، یہ بچے ادھر ہی کھیلتے ہیں، ایکٹیویٹی ان کی یہی ہے۔ واک کرنے کے لیے، سپورٹس ایکٹیویٹی کے لیے یہ گراؤنڈ ہمارے علاقے کے لیے ضروری ہے۔ یہ ساری ریلوے کالونی ہے، ریلوے افسران کو چاہیے تھا کہ خود تحفظ کر دے اس چیز کا۔ یہ جو وعد ہم اٹھا رہے ہیں نا، یہ انہیں خود تحفظ کرنا چاہیے، لیکن انہوں نے ساری چیزیں ہینڈ اوور کر دی آگے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ عوام کی مدد سے ہم یہ گراؤنڈ کسی کے آگے جانے نہیں دیں گے۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ اگر اس گراؤنڈ پر کمرشل سرگرمیوں یا تعمیرات کی اجازت دی گئی تو نوجوان نسل کھیلوں کے مواقع سے محروم ہو جائے گی اور علاقے کا واحد کھیل کا بڑا میدان بھی ختم ہو جائے گا۔ جب تک نہ ہمیں یہ گراؤنڈ کا تحفظ نہیں دیا جائے گا، ہم احتجاج کرتے رہیں گے اور ہم نے اپنا میسج آگے بھیجتے رہنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم پرامن احتجاج کریں گے۔ ان بچوں کو اگر ایک کھیلنے والی جگہ سے روکا جائے گا تو کیا ہم ان کو نشے کی طرف اور غیر قانونی قسم کی ایکٹیویٹیز کی طرف لگائیں گے؟ ہمارے پاس تو سونے کی جگہ بڑی مشکل سے ہے، تو ہم بچوں کو کہاں واک کرائیں گے، کہاں کھیلیں گے؟ اس کی وجہ سے اگر یہ بند ہوتا ہے تو سب سے زیادہ یہاں پہ نشے ہی آئیں گے۔ مقامی رہائشیوں کے مطابق ہزاروں افراد روزانہ اس گراؤنڈ میں چہل قدمی اور کھیل کود کے لیے آتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ اس میدان کے تحفظ کے لیے ہر ممکن آواز بلند کرتے رہیں گے۔ ریلوے کالونی کچی آبادی کے رہائشی علاقے میں واقع گراؤنڈ پر قبضے کے خلاف سراپا احتجاج۔ مظاہرین نے ریلوے انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے بتایا کہ علاقے میں واقع پی آر بوائے ہائی اسکول کے ساتھ گراؤنڈ کو بھی اسکول انتظامیہ کے حوالے کیا جا رہا ہے، جس پر وہ سراپا احتجاج ہے۔ مظاہرین نے کہا کہ ان کے بچے کھیل کود کی سرگرمیوں سے محروم ہو جائیں گے۔ اگر کھیل کے میدان کی سہولت چھین لی گئی تو بچوں کا مستقبل تاریک ہو جائے گا۔ مظاہرین نے مزید بتایا کہ نقشے کے مطابق علاقے میں گراؤنڈ پہلے اور اسکول کی تعمیر بعد میں ہوئی، لہٰذا گراؤنڈ مکینوں کا حق ہے۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے گراؤنڈ کو اہل علاقہ کے لیے رہنے کی درخواست کی۔ ریلوے کالونی کچی آبادی کے علاقہ مکین علاقے میں واقع گراؤنڈ پر قبضے کے خلاف سراپا احتجاج بن گئی۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے گراؤنڈ کو پرانی حالت میں بحال کرنے کی درخواست کرتی ہے۔ پی آر بوائز ہائی اسکول کے ساتھ واقع گراؤنڈ کو بھی اسکول انتظامیہ کے حوالے کرنے کے خلاف علاقہ مکینوں کا احتجاج۔ گراؤنڈ کی پرانی حالت میں بحالی کا مطالبہ کر دیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ گراؤنڈ علاقے کے رہائشیوں کی سہولت کی غرض سے بنایا گیا ہے، اگر کھیل کے میدان کی سہولت چھن گئی تو بچوں کا مستقبل تاریک ہو جائے گا۔ بہت بڑی جگہ ہے، بہت بڑی گراؤنڈ ہے، وہ یہاں کوئی بلڈنگ ہے، کچھ ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کیا تاکہ یہ علاقے والے جو بچے ہیں نا یہ نشئی ہو جائیں، کیونکہ جب کھیلنے کی جگہ ہی نہیں ہوگی تو وہ کیا کریں گے؟ سی ایم صاحبہ، آپ لوگوں نے آپ نے یہاں سے کافی اکثریت سے جیتے ہو، ہم آپ کو بار بار ریکویسٹ کریں گے، ہم یہاں کے نمائندے ہیں، یہ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، ہماری مجبوری کے میڈیا کے ذریعے آپ سے ملاقات تو نہیں ہو سکتی، مگر میڈیا کے ذریعے ہم آگے میسج آپ کو دیں گے، اور پلیز آپ کی مہربانی اس گراؤنڈ کو بچائیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ اس اسکول میں میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، ان کے بھائی عباس شریف بھی تعلیم حاصل کر چکے ہیں۔ یہی گراؤنڈ ہے جس سے لیجنڈری پلیئرز کھیل کود کر بین الاقوامی میدانوں میں پہنچے۔ ہمارا اعلیٰ کو ہم سے یہ مطالبہ ہے کہ مہربانی کر کے ہماری بچوں کا مستقبل محفوظ بنائے، اور تاکہ ہماری جو اس علاقے سے انٹرنیشنل اور مقامی پلیئر بھی آگے گئے ہیں۔ مظاہرین کا بتانا ہے کہ عبد القادر، مدثر نظر، محمد یوسف، محمد حفیظ، عمران طاہر سمیت متعدد پلیئرز اسی گراؤنڈ
ग्राउंड में खेल चुके हैं। मैदान की असल हालत में बहाली बच्चों के मुस्तकबिल के लिए इंतहाई जरूरी है। प्राइम मिनिस्टर साहब से, CM साहिबा से और रेलवे अफगान से कि ये एक रेलवे की ग्राउंड है, बच्चे यहाँ खेलते हैं, और जो स्कूल दिया स्कूल का तो अलग ही मसला है, उसके बीच में सड़क जा रही थी, ये उन्होंने ग्राउंड जो है ना वो कब्जा के तौर पे दिया, और स्कूल में जो बच्चों के लिए उन्होंने लिया है उसमें तो कोई काम करवाया ही नहीं है, उसके वहाँ एक ईंट भी नहीं लगाई। रोड पर कब्जा, रोड पे कब्जा, कब्जा माफिया से, कब्जा माफिया से, माफिया से। जोर से वो बंद करो, ये ग्राउंड खेलने वाली है, इसको खेलने के लिए कामयाब करो। नवाज साहब को चाहिए कि ये बच्चों के खेलने के लिए जगह है, इसलिए इसको ना बेचा जाए, खुदा के लिए ना बेचा जाए, सब नशे पे लग जाएंगे। ये हमारे सारे चेयरमैन वाइस चेयरमैन खड़े हैं, मलेदार खड़े हैं, आपको रोज से अपील करते हैं कि ये ग्राउंड को बचा लो, खुदा के लिए बचा लो, सब नशे बन जाएंगे। वो यहाँ कोई बिल्डिंग में कुछ ऐसा काम करना चाहते हैं ताकि ये इलाके वाले जो बच्चे हैं ना ये जगह ही नहीं होगी, तो वो क्या करेंगे। हमारी गुजारिश है उनसे कि ये कब्जा माफिया से हमारी जान छुड़ाई जाए। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी। वीडियो में सिंपल डिमांड है कि इनके ग्राउंड को कब्जा माफिया से छुड़ाया जाए। या मुख्तलिफ फुटेज और क्लिप्स देख रहे हैं, इसमें वाज़ह तौर पर इलाका के मुकीम जो है वो सरापा एहतजाज है, जमहूरी और पुरअमन एहतजाज, और फिर सेहतमंद सरगर्मियों से किसी को कोई कदगन नहीं लगना चाहिए, और कदगन के बगैर हर आदमी को एक्सेस हासिल होनी चाहिए। जिस तरह स्टेट की जिम्मेदारी होती है सेहत, रोटी, कपड़ा और मकान, और इसके साथ साथ फिर सेहतमंद जिस्मानी और यानी नसाबी और गैर नसाबी सरगर्मियों से निकलकर सेहतमंद जिस्मानी सरगर्मियों में हर शहरी को भरपूर तरीके से अपने जौहर दिखाने का हक हासिल है। और उसके लिए इस इलाके में अगर ये ग्राउंड न बचा तो सियासी तौर पर ये जो किंगडम है, जो पैराडाइज़ है, उन सियासी प्लेयर्स के लिए जो यहाँ से वोट की भारी अक्सरियत लेते हैं उन्हें शायद कोई फ़र्क ना पड़े, लेकिन यहाँ के मकीनों को बहुत रंज होगा और ये लोग के दिल टूट जाएंगे। नाज़रीन, इजाज़त, अपनी नई वीडियो के साथ आते हैं।